आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। पाकिस्तान भारत के खिलाफ 15 फरवरी को मैच खेले। पाकिस्तान और बांग्लादेश अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए आईसीसी के जवाब के मुंतजर हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात और श्रीलंका की भी पाकिस्तान को मैच ना खेलने के असूली फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त है। इससे पहले माली नुकसान और टूर्नामेंट की क्रेडिबिलिटी मुतासर होने के खदशात के पेश नजर आईसीसी के डेप्यूटी चेयरमैन को खुद चलकर पाकिस्तान आना पड़ा। गुज़िश्ता रोज 5 घंटों से ज़ायद तवील तरीन मुज़ाकरात में पाकिस्तान को मैच का बॉयकॉट ना करने की दरख्वास्त कर दी गई। आईसीसी के डेप्यूटी चेयरमैन इमरान ख्वाजा, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर अमीनुल इस्लाम और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी के दरमियान होने वाले इन मुज़ाकरात में पाकिस्तान ने अपना असूली मौक़िफ़ पेश कर दिया है। बांग्लादेश के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार किया गया है। इस मौके पर आईसीसी और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के माबैन भी तजवीज़ का तबादला हुआ है। आईसीसी ने बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के मुतालबात पर मुस्बत रद्द अमल का इजहार किया और बांग्लादेश के साथ होने वाली ज्यादती के अजाले के लिए फॉर्मूला भी तैयार किया गया है। जरा ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने हाई प्रोफाइल मैच से ज्यादा रेवेन्यू शेयर का मुतालबा भी कर दिया है और मैदान में स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के तहत हाथ मिलाने के मामले को भी उजागर किया गया है। 5 घंटों से ज़ायद तक जारी इन मुज़ाकरात के बाद आईसीसी के डेप्यूटी चेयरमैन पाकिस्तान और बांग्लादेश के तजावीज़ लेकर वापस रवाना हो चुके हैं। इन तजावीज़ पर अब आईसीसी की तरफ से हतमी मंजूरी का इंतजार है। नाज़रीन, इसी तरह बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर भी अपनी हुकूमत को ब्रीफ करने के लिए वापस रवाना हो चुके हैं। ज़राए का यह कहना है कि पाकिस्तान को मैच के लिए राज़ी करने के लिए उसके सामने कई ऑप्शंस रखे गए हैं। आईसीसी ने ये यकीन दहानी भी करवाई है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड को पाबंद किया जाएगा कि वो खेल की रूह, खेल की स्पिरिट के मुनाफी किसी भी इकदाम से गुरेज करे और हैंडशेक जैसे इश्यूज को भी बढ़ावा मत दिया जाए। मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी के हवाले से ज़राए बता रहे हैं कि पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के दौरान अपने लिए कुछ नहीं मांगा बल्कि बांग्लादेश के लिए भरपूर आवाज़ उठाई है। चेयरमैन पीसीबी ने बांग्लादेश को क्रिकेट में बराबरी का हिस्सादार बनाने की बात की है और भारतीय टीम का दौरा बांग्लादेश सितंबर में यकीनी बनाने पर भी जोर दिया गया है। पाकिस्तान का मुतालबा था कि बांग्लादेश को वर्ल्ड कप की आमदनी से पूरा हिस्सा दिया जाए और आईसीसी बांग्लादेश की क्रिकेट टीम और शायकीन से माजरत करे। पाकिस्तान ने मुतालबा भी सामने रखा है कि बांग्लादेश के टेस्ट मैचेस की तादाद में इजाफा किया जाए, आईसीसी इवेंट की मेजबानी देकर ज्यादती का अजाला भी किया जाए। मुज़ाकरात के दौरान आईसीसी से ये जमानत भी मांगी गई है कि हुकूमती फैसले पर किसी भी बोर्ड मेंबर को बांग्लादेश की तरह वर्ल्ड कप से बाहर नहीं किया जाएगा। सबसे अहम, खेल में भारतीय इजारादारी का खात्मा किया जाएगा। आईसीसी में बढ़ते हुए भारतीय इन्फ्लुएंस और असर रसूख की जगह मेरिट पर फैसलों को यकीनी बनाया जाएगा और भारत को खेल की रवायात और असूलों पर मुकम्मल अमल करने का पाबंद बनाया जाएगा। पाकिस्तान ने भारत के साथ हाइब्रिड मॉडल को 2031 तक ले जाने का मुतालबा करते हुए वर्ल्ड कप में अपने मैचेस बांग्लादेश में कराने की शर्त भी रखी है। भारतीय मीडिया भी ये दावा कर रहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी से मुज़ाकरात में 3 शराइत सामने रखी हैं कि बांग्लादेश को टूर्नामेंट से बाहर करने पर ज्यादा से ज्यादा मुआवजा दिया जाए ताकि आलमी क्रिकेट में इसकी बढ़ती हुई शराकत का इतराफ किया जा सके। बांग्लादेश को टूर्नामेंट से बाहर करने पर भी शिरकत की फीस दी जाए और बांग्लादेश को फ्यूचर में किसी बड़े आईसीसी इवेंट की मेजबानी दी जाए। पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ पर बांग्लादेशी क्रिकेट बोर्ड के सदर अमीनुल इस्लाम ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि जिस तरह पाकिस्तान हमारे साथ खड़ा हुआ है इसकी मिसाल नहीं मिलती। हम पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं, लेकिन पाकिस्तान के मैच ना खेलने के फैसले के बाद भारत में मातम बपा है। नाज़रीन, एक तरफ भारत की आईसीसी में सियासी इजारादारी पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान के भारत से मैच ना खेलने पर खुद भारतीय अवाम हुकूमत पर बरस रहे हैं कि पाकिस्तान ने भारत और आईसीसी के मुंह पर तमाचा मार दिया। आईसीसी के डेप्यूटी चेयरमैन इमरान ख्वाजा की पाकिस्तान आमद और तवील तरीन मुज़ाकरात में शिरकत भी भारतीय मीडिया को चुभ रही है। पाकिस्तान ने आईसीसी को कदमों में झुका दिया है। दैट इज द नैरेटिव बीइंग फ्लोटेड देयर। इसी बारे से बात करेंगे कि व्हाट इज द लेटेस्ट एट द मोमेंट। हमारे साथ स्पोर्ट्स तज्जियाकार डॉक्टर नुमान नियाज मौजूद हैं। नुमान नियाज साहब, बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा, पाक भारत मैच के लिए आईसीसी अब मुतहर्रिक है। 5 घंटे से जायद के मुज़ाकरात भी हुए हैं। अब मुत्तहिदा अरब अमारात और श्रीलंका बहरहाल पाकिस्तान से मैच ना खेलने के फैसले पर नज़रसानी का कह रहे हैं। पाकिस्तान अभी अपने असूली मौके पर नज़रसानी कर सकता है आपके नज़दीक? आर वी इंक्लाइनिंग टुवर्ड्स दैट? देखें, मेरे बड़ा सिंपल सी चीज़ है
کہ کل کی جو میٹنگز ہوئی ہیں اس کی آؤٹ کم جو اندر کی نیوز ہے وہ 5 بیسیکلی پوائنٹس تھے. ایک تو جو بنگلہ دیش کے ساتھ سولیڈیرٹی پاکستان دے آر اسٹینڈنگ ود بنگلہ دیش، اور جو ان کے بی سی بی کے ہیڈ آئے تھے امین ان کی طرف سے بھی کچھ ریکویسٹ تھیں. ایک تو سب سے پہلے یہ کہا گیا ہے عمران خواجہ کو جو آئی سی سی کے ڈپٹی چیئر ہیں، ان کو یہ کہا گیا کہ نمبر 1 بنگلہ دیش کو کیونکہ پارٹیسپیشن ہو نہیں سکی، اور وہ آپ کو پتہ ہی ہے بائی ڈیفالٹ وہ نہیں کھیلے، تو ان کو جو آئی سی سی کا ریونیو ہے جو ان کی گرانٹ ہے اینول، اس میں کوئی کٹوتی نہیں ہوگی، ان کو پارٹیسپیشن فی ملے گی. نمبر 1 یہ بنگلہ دیش کی بات ہوئی. نمبر 2، انڈیا از اسکیجول ٹو ٹور بنگلہ دیش جی لیٹسٹ دس ایئر سپٹمبر میں ایف ٹی پی کے مطابق. تو وہ انہوں نے کہا ہے جی کہ انشور کرے آئی سی سی کہ انڈیا ٹور کرے گا بنگلہ دیش کا، جو کہ کافی مشکل چیز ہے فار 2 ریزنز. ایک تو وہ ایمبٹ میں نہیں آتا آئی سی سی کے، وہ بائیلیٹرل بورڈز کو ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. اینڈ سیکنڈلی جو ساری کہانی شروع ہوئی تھی مستفیض الرحمان کی، وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھی بائی دا بی سی سی آئی گورنمنٹ، جنہوں نے کمپیل کیا تھا بی سی سی آئی کو کہ مستفیض کا کولکتہ نائٹ رائڈرز کا کانٹریکٹ ختم کرا دیا جائے. اور کیونکہ آسام کے بھی الیکشنز ہیں، پھر آپ کو پتہ ہے کہ اتنی ہاسٹیلٹی ہے. جو امت شاہ ہیں، جے شاہ کے والد جو کہ ہوم منسٹر انڈیا کے، وہ واحد ہیں پولیٹیشین انڈیا کے جو کہتے ہیں ایون جو بنگالیز وہاں پہ رہتے ہیں ان انڈیا جن کا تعلق بنگلہ دیش نہیں، ان کو بھی گھسپیٹیا کہتے ہیں. سو یہ مشکل ہو جائے گا، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے. نمبر 3 ڈیمانڈ ان کی یہ تھی، بلکہ وہ پاکستان کی تھی، کہ انڈیا اگر پاکستان نہیں آتا تو یہ جو انڈیمنٹی ملی ہوئی ہے جو بورڈ نے اپروو کیا تھا 2028 تک کہ انڈیا پاکستان نہیں آئے گا، پاکستان نہیں جائے گا، نیوٹرل وینیو پہ کھیلیں گے، اس کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے انٹل 2031. اور یہ جو چیز ہے یہ ایک ڈیمانڈ پاکستان کی تھی. دین آف کورس جو چوتھی چیز ایک امپورٹنٹ اس حوالے سے کہی گئی کہ 2031 کا جو ورلڈ کپ ہے وہ جوائنٹلی ہوسٹ کرنا ہے بنگلہ دیش نے اور انڈیا نے. تو پاکستان کے تمام میچز بنگلہ دیش میں کھیلے گا انلیس انٹل انڈیا ڈیڈ لاک توڑے اور پاکستان آئے. ایک جو 5واں پوائنٹ ہے وہ بہت ہی انٹیگرل اور امپورٹنٹ ہے. وہ انہوں نے کہا ہے کہ گورنمنٹس کو جب آپ فورس میجور جو ہے یہ ایم پی اے جو ممبر پارٹیسپیشن اگریمنٹ ہے، اس میں فورس میجور میں کہا جاتا ہے کہ ایکٹ آف ٹیررزم میں نیشنل کیٹاسٹروفی میں آپ وہ انیکٹ کر سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا ہے جی کہ اگر گورنمنٹ کا جو فیصلہ ہوگا اس کو پرنسپلی مانا جائے، اور یہ نہ ہو کہ جی گورنمنٹ ہمیں منع کر رہی ہے اور پھر ہمارے اوپر یہ مسائل جو آ جاتے ہیں آئی سی سی کی جانب سے. اب یہ 5 چیزیں ہیں، اور پاکستان کا بڑا ایک سٹانچ قسم کا سٹانس ہے کہ اگر بنگلہ دیش اگری کر جاتا ہے تو ہم میچ کھیل لیں گے انڈیا پاکستان کا 15 کو. وہ اگری نہیں کریں گے تو کانوٹیشنز فرق ہو جائیں گی. اچھا، کانوٹیشنز کے فرق ہونے کے حوالے سے بھی روشنی ڈالیے گا، بیکاز دیکھیں ان دا پروسیس ہم دیکھ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وی ٹیکنگ اے اسٹینڈ، ہمارے جو ڈیمانڈز ہیں دے آر رائٹفلی الائنڈ، مگر بھارت کے ساتھ میچ نہ کھیلنے پر ہمارا ایک اور دوست ملک سری لنکا جو ہے وہ بہت بری طرح امپیکٹ ہو رہا ہے، مالی نقصان بھی اسے اٹھانا پڑے گا. سری لنکا نے اسی لیے پاکستان سے اب ایک بار پھر اسے نظر ثانی کی اپیل کی ہے. اب یہ سری لنکا واحد ملک ہے نعمان صاحب، ایز یو آر ویری ویل اویئر، پاکستان پر جب کرکٹ کو واپس لانا تھا سری لنکا نے پاکستان اپنی ٹیم بھیجی تھی. تو ہمارے میچ نہ کھیلنے سے سری لنکا کے ساتھ تعلقات پر کتنا اثر پڑے گا؟ یہ آپ کا بڑا ہی زبردست کوشچن ہے مہر. جہاں تک سری لنکا کا تعلق ہے، جے شاہ جو ہے اس وقت تک سری لنکا نے ڈیفینیٹلی، جب ان کا ٹیررسٹ اٹیک ہوا تھا پاکستان میں 3 مارچ 2009، اس کے بعد جو آئس بریک کی تھی فل میجر ٹور جو کسی ٹیسٹ پلئنگ نیشن نے کیا تھا وہ سری لنکا نے کیا تھا، بلکہ اس دور بیچ میں وہ ایک T20 کھیلنے کراچی بھی آئے تھے اور سولیڈیرٹی دکھائی تھی. لیکن آج کی ڈائنامکس میں سری لنکا جو ہے اور افغانستان دے ورچوئل لیپ ڈاگز آف بی سی سی آئی. اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا جب بنگلہ دیش والی ووٹنگ کی بات آئی تھی تو صرف پاکستان اور بنگلہ دیش نے ووٹ کیا تھا، سری لنکا نے اگینسٹ ووٹ کیا تھا، اینڈ دے فیورڈ دا بی سی سی آئی اینڈ دا آئی سی سی کہ یہ میچ شفٹ نہیں ہونے چاہیے فرام انڈیا ٹو جو ہے سری لنکا. تو یہ چیز آپ دیکھ لیں کہ اس حالات میں جہاں پہ آپ کی پولیٹیکل ڈائنامکس بھی آپ کو پتہ ہیں، وہاں پہ سری لنکا شاید انڈیا کو اور بی سی سی آئی کو اور اس کو ٹو کرتا رہا ہے. تو یہاں پہ آپ بنگلہ دیش کو تو ناراض نہیں کر سکتے بیکاز دے ووٹڈ اگینسٹ بنگلہ دیش ریسنٹ. نعمان صاحب، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اگر اپنے فیصلے پر قائم رہتا ہے اینڈ وی ڈونٹ بج تو بھارت سے میچ کا بوائیکاٹ یہ کنٹینیو رہتا ہے ہمارا. تو آئی سی سی کو یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ حکومت کے فیصلے کے خلاف کوئی ایکشن لے سکے، کیونکہ ایز وی ریممبر چیمپئنز ٹرافی میں بھی جب بھارت نے پاکستان آنے سے انکار کر دیا تھا تو اس وقت بھی بھارتی کرکٹ بورڈ نے اسے حکومت کا فیصلہ قرار دے دیا تھا. سو آر وی انسولیٹڈ اے بٹ اور نو؟
No, we are insulated a bit, लेकिन empowered है आईसीसी. देखें इसमें जो एक महज बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक तो आईसीसी का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें बड़े क्लियर क्लॉजेज हैं. 2.1 है, 2.2 है, 4.1 है, जो उनको ऑथराइज करता है कि वो पेनलाइज भी कर सकते हैं, पेनल्टी भी कर सकते हैं, स्टेटस भी सस्पेंड कर सकते हैं, फाइनेंशियल implications भी हो सकती हैं. और जो एमपीए है, मेंबर्स पार्टिसिपेशन एग्रीमेंट, उसका एक क्लॉज है 5.76 जो कि इंश्योर करना है जी. पार्टिसिपेटिंग बोर्ड्स को कि उन्होंने तमाम के तमाम मैचेस खेलने हैं. हाँ. लेकिन जब ये फोर्स मेजोर की बात आती है, जो भी आपने बड़ी अच्छी बात की, ये जो क्लॉज 12 है एमपीए का, वो ये क्लियरली कहता है कि आपको अगर नेचुरल कैटास्ट्रोफीज हों, एक्ट ऑफ टेररिज्म और वॉर हो, और अगर हुकूमत मना करे तो वो इसमें लिखा हुआ है, वो एक मिलती इंडेम. अब अगर देखें अभी आईसीसी ने इनको कॉल करने की कोशिश की और उस पर ये कहा कि जी आपका ये जस्टिफाइड नहीं है और इस पे फोर्स मेजोर इनैक्ट नहीं होता, और आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा. लेकिन अगर आप सेम अप्लाई करें 2025 की चैंपियंस ट्रॉफी, सारी तमाम इंटरनेशनल टीम्स और बड़े बोर्ड जो है वो पाकिस्तान आके खेले, अदर देन इंडिया, कि उनको सिक्योरिटी थ्रेट था, बाकी ममालिक को नहीं था. सो दैट क्लियरली इंडिकेट्स कि इसमें आपका केस बहुत स्ट्रांग है. और डिस्पाइट के आईसीसी जो मर्जी कहता रहे, आप इसको लेके जा सकते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी में. माइकल बेलॉफ केसी हैं वो, जो कि इंडिपेंडेंट है वो आईसीसी की कमेटी. एंड देन ऑफ कोर्स इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन. अनलाइक जो कि 2018 में पाकिस्तान के साथ हुआ था, वहां पे हमारे थोड़े से मसाइल थे कि वो एग्रीमेंट हमने जो इंडिया ने नहीं किया था पूरा, और हमने उन पे पेनल्टी फाइल की थी $69 मिलियन की, और इवेंचुअली हमारे गले पड़ गई. $2 मिलियन भी देना पड़ा, 7% ऑफ कोर्ट फी भी देनी पड़ी. वो इसलिए कि वो एक वाइट पेपर पे था, बाइंडिंग नहीं थी. ये जो अभी बात हो रही है, ये तो क्लियर कट सारी बाइंडिंग है और आप उसको फॉलो करेंगे. तो आई पर्सनली फील कि इंसुलेशन है, बट नुआंस जो इसकी है वो तो फिर इंटरप्रेट होएगी जब ये लिटिगेशन में चले जाएगा. जी. एंड सर हम ऑलरेडी देख रहे हैं इंडिया हैज हेवीली पोलिटिसाइज्ड द स्पोर्ट. अब क्या अगर पाक भारत मैच होता है तो फिर क्या वही नो हैंडशेक वाला ही सीन दोहराया जाएगा, या फिर आईसीसी को जो तजवीज़ दी गई हैं, जो जिन कंडीशंस की आप बात भी कर रहे हैं, इसमें भारत से स्पोर्ट्समैनशिप का मुजाहरा करना भी इंक्लूडेड है? क्योंकि इज दिस एंड ऑफ द डे जस्ट अ प्योरली सिंबॉलिक काइंड ऑफ अ प्रोटेस्ट, या कोई एंड गोल या हमारे पास कॉन्क्रीट प्लान है? देखें हमारे पास सीमिंगली एक तो आपने बहुत बड़ा डिसीजन लिया था भाई, इवन कमिंग आउट इन पब्लिक एंड सेइंग, और आपकी हुकूमत ने ये डिसीजन लिया हुआ है. सो उसमें तो आपके पास क्लियर कट गोल है कि हमने क्या करना है. बट अभी आप ये जो बात कर रही हैं ना, ये जब इंडिया ये कर रहा था एशिया कप के दौरान, ट्रॉफी नहीं ली, हैंडशेक नहीं किए, नो हैंडशेक हो गया. सूर्य कुमार यादव ने आके एक पॉलिटिकल पूरी बात कर दी, इंडियन आर्मी की बात कर दी, ब्ला ब्ला. या तो अब जो है ना सिचुएशन थोड़ी सी चेंज है, वो मैं आपको बताता हूँ क्यों है, वेरी क्विकली. देखें बाकी सारी बातें हो गई कि कितना रेवेन्यू है, कितना फलाना है, और वो पाकिस्तान की एक ब्रांड इक्विटी है, कॉन्ट्री टू उनकी जो स्टैंडिंग है इंटरनेशनल क्रिकेट में, उससे बिल्कुल डिफरेंट. आपकी ब्रांड इक्विटी बहुत बड़ी है बेस्ड ऑन व्यूअरशिप एंड द सेलिंग. बट ये इस वक्त आईसीसी को बहुत मसाइल है, और बहुत बड़ा मसला ये है कि जो जियो स्टार है, जो कि रिलायंस ओन करता है, जो कि मुकेश अंबानी का है, उन्होंने कोशिश की थी कि वो वापस कर दें ये राइट, जो $3 बिलियन के ब्रॉडकास्ट और 3.02 बिलियन के उन्हें डिजिटल खरीदे हुए थे, वो इसलिए वापस करना चाह रहे थे. और फिर आईसीसी जो है वो उसने कोशिश की, टैप किया उसमें. अपना सोनी पिक्चर्स नेटवर्क इंडिया था, नेटफ्लिक्स था, amazon था, उन सब ने इनकार कर दिया. सो वर्चुअली देयर इज नो बायर. तो और धचका लगा है तबाह किस्म का. उसकी एक वजह बताता हूँ मैं आपको. हुआ ये है कि इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने बैन कर दी ड्रीम 11, यानी कि ये जो आपकी फैंटेसी गेम्स होती हैं, जो एप्स होती हैं, गेमिंग एप्स, उससे $750 मिलियन आता था ब्रॉडकास्टर वाह. को. जब आपने वो बैन किया है, तो इन्होंने जिस वक्त 3 बिलियन की वर्किंग की हुई थी, उसमें वो $750 मिलियन इंक्लूडेड था. अब वो हो गया खत्म. सरोगेट एडवर्टाइजिंग बैंड है इन इंडिया, वो हो गई खत्म. तो उसके बाद से ये वापस करना चाह रहे थे. अब अगर आप इंडिया और पाकिस्तान का मैच भी ना हो तो दैट वो नहीं ट्रोमा ले सकते, वो वापस कर देंगे. और आईसीसी इस वक्त इस पोजीशन में है कि 2027 के बाद, यानी कि नेक्स्ट ईयर, उन्हें 4 साल का जो साइकिल है दोबारा लेके जाना है. और इन्होंने अभी सब्सिडाइज भी करने की कोशिश की है. जियो स्टार को कहा था कि आप 2.4 बिलियन का ले लें, तो इनको कोई बायर नहीं मिलना. तो पाकिस्तान अगर थोड़ा इंटेलिजेंटली इस चीज को भी मद्देनजर रखे, तो एक्चुअली इंटरडिपेंडेंस आईसीसी की है, उनका सारा इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो जाएगा. सो कॉन्क्रीट एंड गोल्स हम डिराइव कर सकते हैं, बट ऑल्सो नोमान साहब, फ्रॉम अ प्योरली क्रिकेटिंग पर्सपेक्टिव, पाकिस्तान क्या लूज करेगा कंपेटिटिवली बाय स्किपिंग दिस मैच?
دیکھیں اف یو ڈونٹ پلے دس میچ، وہ پھر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آئی سی سی کتنا ہارڈ آتی ہے. آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اٹ از ہیڈڈ بائی اپنا جے شاہ، یا جو obviously انڈین پولیٹیکل ہاکش بیک ہندوتوا ایلیمنٹس بالکل. اور اس کے بعد جو ہیں وہ آپ کے سنجوگ ہیں گپتا، وہ بھی اسٹار سے آئے ہوئے ہیں، وہ براڈ کاسٹ کی ٹریبلیٹیز کو بھی سمجھتے ہیں. وہ ہیں سی ای او، اور ان کے اوپر بھی ہیرارکی جو ہے وہ ساری ڈائریکٹر ان کا جو اس کا میڈیا کا ہے، اور یہ سارے دے آر آل انڈینس. تو آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا، اگر وہ آپ میچ نہیں کھیلتے تو ایک تو وہ آپ پہ پینلٹی لگا سکتے ہیں کہ وہ جو براڈ کاسٹر ان کو سو کرے گا نا، کیونکہ کانٹریکٹ تو آئی سی سی نے سائن کیا ہوا ہے. کاؤنٹر آپ کی جو اینول گرانٹ ہے اس کو حذف کرنے کی کوشش کریں گے. اینڈ دین سیکنڈلی آپ پہ وہ، میں نے ابھی جس نے آپ کو بولا، جو ان کا 4.1 کلاز ہے وہ سمپلی انیکٹ کریں تو آپ کی سسپینشن ہو سکتی ہے فرام ایز اے فل ممبر بورڈ آف دا آئی سی سی. اینڈ دین آف کورس جو اور زیادہ ہو سکتا ہے وہ یہ کہ فیوچر ٹورنامنٹس میں وہ آپ کو جو ہے وہ نہ I was پارٹیسپیٹ going to کرنے. say کیونکہ یہ میچ نہ کھیلنے یا بوائے کاٹ کرنے سے پاکستان کے دیکھیں ایک تو چانسز ان دا ٹورنامنٹ فارمیٹ اور پوائنٹس ٹیبل پہ کیسے متاثر ہوتے ہیں، پھر یہ کیا واقعی ہمارا ٹیم کا مومنٹم اور پریپریشن آگے والی گیموں کے لیے بھی افیکٹ کرے گا. اینڈ دین آف کورس پلیئرز کا بھی تو ایک آپ نے دیکھنا ہے نا انڈیویجولی، ڈو پلیئرز فیس آئی سی سی سینکشنز اور میچ بینز انڈیویجولی، یا پھر یہ پینلٹیز جو ہے یہ صرف بورڈ کے اوپر فال ہوتی ہیں؟ یہ بورڈ کے اوپر آئیں گی. جو پلیئرز ہیں نا، جو یہ باتیں ہو رہی ہیں، جو انڈیا میڈیا بہت کر رہا ہے کہ مین آف سیریز نہیں ملیں گے پلیئرز کو، لیگز نہیں کھیل سکیں گے، بائیلیٹرل سیریز نہیں ہوگی، وہ آئی سی سی کے ایمبٹ نہیں آتا. وہ بی سی سی آئی کی بدماشی ہو سکتی ہے کہ وہ اپنا فائنینشیل مسل یوز کر کے باقی بورڈز کو کمپیل کریں اور کورس کریں کہ جی آپ ان کے ساتھ نہ کھیلیں، بٹ وہ ہو نہیں سکتا. وہ خارج لافل الامکان بھی تو نہیں ہے نا نعمان صاحب. بالکل نہیں ہے خارج الامکان. لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ وہ اس ٹیم پہ نہیں جا سکتے. یو ایس اے کی ٹیم وہ سسپینڈڈ ہے، اس کو سسپینشن ہوئی ہے بیکاز آف دا کرپشن ان دیئر بورڈ، اور ان کی جو پالیٹکس ان بورڈ تھی، لیکن اسٹل دے ور الاؤڈ ٹو پارٹیسپیٹ ان دا ورلڈ کپ، اور ان کو ابھی گرانٹ بھی ملتی ہے. تو پاکستان ایک بہت میجر اسٹیک ہولڈر ہے. وہ جو ڈیمین کرنے کی کوشش کرے انڈیا کا میڈیا، ریالٹی از جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کا بہت بڑی برانڈ ایکویٹی ہے، اور آئی سی سی کا اکنامک فریم ورک ہل کے رہ جائے گا. 62% آف دا انٹائر تو آئی سی آج سی. آپ اگر ہوتے بورڈ پہ ہمارے ایڈوائز کر رہے ہوتے پی سی بی کو، تو آپ کیا کہتے ہیں، کھیلو یا بوائکاٹ جاری رکھو؟ اب آ کے کیونکہ دیکھیں آپ نے کال کی ہیں جو انٹرنیشنل کرکٹ کی گورننس میں فالٹ لائنز ہیں، اور جب آپ کی گورنمنٹ انوالو ہو جاتی ہے پھر یہ 20-40 ملین ڈالر یا سسپینشن میٹر نہیں کرتی. ساؤتھ افریقہ پاتھیٹ پہ دے ور سسپینڈڈ فار 21 لانگ ایئرز. انہوں نے اپنا انفراسٹرکچر بنایا، انہوں نے اپنی مارکیٹنگ کی، وہ لے کے آئے، اسپانسرز لے کے آئے، اور جس وقت 21 سال کے بعد سسپینشن ہٹی تو وہ تو ایک ابسرڈ رین رول تھا کہ وہ پاکستان سے فائنل نہیں کھیلے ورلڈ کپ 92 کا، ورنہ تو وہ انگلینڈ نہ پہنچتا، وہ جیت گئے ہوئے تھے ساؤتھ افریقنس. تو یہ چیز اگر آپ لانگ اس میں دیکھیں، اٹ واز ہائی ٹائم کہ somebody had to stand up in front of BCCI's hegemony. They are holding international cricket hostage. Absolutely. Thank you so much for your time, sir. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں. We're going to be back. Stay with us. 19 سال بعد پوری آب و تاب سے منایا گیا بسنت تہوار 3 دن بعد ختم ہو چکا ہے، جس کے بعد شہر میں پتنگ بازی پر دوبارہ مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے. بچے، بڑے، بوڑھے، جوان سب بسنت کے رنگ میں یوں رنگ گئے کہ بوکاٹا کناروں نے پنجاب حکومت کو بسنت کا وقت صبح 5 بجے تک بڑھانے پر مجبور کر دیا. نیو یارک ٹائمز نے شہ سرخی لگائی ہے، ان پاکستان کائٹ فیسٹیول ریٹرنز ٹو ٹربلڈ سکائز. نیو یارک ٹائمز لکھ رہا ہے کہ 2 دہائیوں سے پابندی والے متحرک جشن نے مشرقی شہر لاہور کو روشن کر دیا، جبکہ آل پاکستان کائٹ فلائنگ ایسوسی ایشن کے پیٹرن چیف عقیل ملک نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ بسنت کے موقع پر صوبہ پنجاب میں 20 ارب روپے سے زائد کا کاروبار ہوا ہے. لاہور میں 10 لاکھ سے زائد گاڑیوں کی آمد ریکارڈ کی گئی ہے. خوشائند بات یہ ہے کہ بسنت کا 3 روزہ تہوار خیریت سے مکمل ہوا ہے اور لاہور میں کوئی بڑا حادثہ الحمدللہ نہیں پیش آیا. بقول وزیر اعلیٰ پنجاب، لاہوریوں نے قابل تحسین حد تک ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. یقینی طور پہ اس کا جو سہرا ہے اس بسنت کو کامیاب بنانے کا، اس بسنت کو سیف بنانے کا، یہ پنجاب کے عوام کے سر ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں نے جو اعتماد کیا پنجاب کے عوام کے اوپر، لاہور کے عوام کے اوپر، انہوں نے اس اعتماد کی لاج رکھی. پنجاب کے عوام کو سلوٹ کرنے کے بعد، لاہور کے عوام کو شاباش دینے کے بعد، ان کو سلوٹ کرنے کے بعد میں نواز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. رات گئے جہاں بسنت تہوار کا اختتام ہوا، وہیں اپوزیشن کی جانب سے دی گئی شٹر ڈاؤن ہڑتال بھی اپنے اختتام کو پہنچی.
تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے انتخابات میں دھاندلی اور عمران خان کی رہائی کے لیے 8 فروری کے احتجاج اور شٹ ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کیا گیا تھا۔ KPK کو تحریک انصاف کا گڑھ سمجھا جاتا ہے اور پشاور ایک اہم ترین مرکز ہے، لیکن عام تاثر یہی رہا کہ تحریک انصاف کی جانب سے 8 فروری کو بند مطلب بند والی صورتحال نظر نہیں آئی۔ پشاور میں زندگی بھی معمول کے مطابق تھی، کہیں کہیں دکانیں ضرور بند بھی تھیں لیکن بہت سی جگہ کھلی بھی دکھائی دی، لیکن مجموعی طور پر پہیا جام اور شٹ ڈاؤن ہڑتال کا تاثر نہیں مل رہا تھا۔ پنجاب میں زیرو ہڑتال تھی، زیرو ہڑتال، زیرو شٹر ڈاؤن، زیرو پہیا جام۔ وہ جو کئی سالوں سے کلچر گالی گلوچ، گھراؤ جلاؤ، فتنہ دنگا فساد کا جو ایک کلچر تھا، وہ اس کو لوگوں نے نہ صرف یہ کہ اس کو مسترد کیا بلکہ عوام نے پلٹ کے دیکھا بھی نہیں۔ سینیٹر خرم ذیشان کا یہ کہنا ہے کہ بنیادی طور پر ان کا احتجاج کامیاب رہا ہے اور کہیں کچھ جگہوں پر کاروبار کھلا بھی رہا، لیکن چونکہ ہدایات یہ تھیں کہ کسی کو زبردستی دکانیں بند نہیں کرانے کا کہیں گے تو اس وجہ سے شاید کہیں دکانیں اور کاروبار جاری رہا ہو۔ حیران کن بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں ہونے والے جزوی احتجاج کے دوران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے شرکت نہیں کی۔ ایک سوال کے جواب میں تحریک انصاف نے موقف اختیار کیا کہ وہ اس صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں اور کیا ایک چیف ایگزیکٹو ہڑتال میں شرکت کرتا اچھا لگتا ہے؟ اس سوال کے جواب میں کہ ماضی میں تو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نہ صرف احتجاجی مظاہروں میں شریک ہوتے تھے بلکہ اسلام آباد بھی بڑی تعداد میں لوگوں کے ساتھ پہنچتے تھے، تو اس سوال کے جواب میں کہنا تھا کہ ماضی اب نہیں رہا، ماضی ختم ہو چکا ہے، ان کی بات نہ کیجیے۔ ناظرین، ایک عام تاثر یہی ہے کہ تحریک انصاف کی مرکزی قیادت احتجاج کے دوران کہیں متحرک نہیں دکھائی دی۔ ایسی اطلاعات تھیں کہ یہ احتجاج بڑے پیمانے پر ہوگا، لیکن اس احتجاج کو اضلاع کی سطح پر محدود کر دیا گیا۔ لیکن مور انٹرسٹنگلی تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ محمود خان اچکزئی خود لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس میں موجود تھے۔ جب احتجاج سے متعلق ان سے سوال ہوا تو انہوں نے خاموش رہنے کی ہدایت دی۔ احتجاج تھا اور آپ احتجاج میں شامل نہیں ہوئے PTI کا؟ تحریک انصاف کے اندر اس حوالے سے بہرحال بہت اضطراب ہے کہ کیوں تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قیادت لاہور میں ایک کانفرنس میں موجود تھی جبکہ 8 فروری کی کال دے رکھی تھی۔ اہم نقطہ یہ ہے کہ تحریک انصاف ایک بار پھر عمران خان کی رہائی کے لیے کیے جانے والے احتجاج کو کامیاب کرنے میں ناکام نظر آئی ہے۔ اس کی بڑی وجہ آج بھی قیادت کا فقدان ہے یا پھر جماعت کی صفوں میں شدت پکڑتے اختلافات ہیں۔ دوسری جانب توشہ خانہ فوجداری کیس، سائفر کیس، القادر ٹرسٹ کیس، توشہ خانہ کیس، آج سپریم کورٹ میں سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ سے متعلق 13 درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ مقدمات کی سماعت چیف جسٹس سپریم کورٹ یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کی۔ ان مقدمات کی سماعت کے دوران وکیل لطیف کھوسہ نے عمران خان سے ملاقات کا معاملہ عدالت کے سامنے رکھا، تاہم عدالت نے سابق وزیر اعظم سے ان کے وکیل کی فوری ملاقات کروانے کی درخواست مسترد کر دی۔ دوران سماعت چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے ریمارکس دیے کہ ہم بغیر نوٹس ایسا کوئی حکم نہیں دے سکتے، ملاقات سے متعلق کوئی بھی آرڈر جاری کرنے سے قبل دوسرے فریق کو نوٹس دینا ضروری ہے، لہٰذا عدالت حکومت کو نوٹس جاری کر رہی ہے۔ سماعت کے دوران چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے لطیف کھوسہ سے مکالمہ کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ ابھی درخواست کے قابل سماعت ہونے کے اعتراض کی رکاوٹ کو بھی عبور کرنا ہوگا۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ آپ کے مقدمات دوسری عدالتوں میں زیر التوا ہیں۔ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ ہمارے خیال میں یہ کیس غیر مؤثر ہو چکا ہے۔ عمران خان سے ملاقات کے متعلق 24 اگست 2023 کا حکم نامہ تھا کہ جس کے خلاف یہ کیس آیا تھا۔ عدالت نے یہ واضح کیا کہ یہ دیکھنا ہوگا کہ کیس غیر مؤثر ہو چکا ہے یا ابھی چلایا جا سکتا ہے۔ دوران سماعت وکیل لطیف کھوسہ نے موقف اختیار کیا کہ مجھے موکل سے ملاقات کی اجازت دی جائے، کہ جس پر چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ کل ملاقات سے متعلق بھی فیصلہ کر لیں گے۔ ناظرین، اسی دوران سپریم کورٹ نے عمران خان کے سائفر کیس میں بریت کے خلاف اپیلوں پر 3 رکنی بینچ بنانے کا حکم دے دیا ہے۔ عدالت نے شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں بریت کے خلاف بھی 3 رکنی بینچ تشکیل دینے کا حکم دیا، جبکہ القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان کی ضمانت کی درخواست غیر مؤثر ہونے پر خارج کر دی گئی ہے، جبکہ توشہ خانہ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانت منسوخی کی درخواستیں بھی غیر مؤثر ہونے پر خارج کر دی گئی ہیں۔ تاہم عدالت نے 9 میں لاہور واقعات میں عمران خان کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر 3 رکنی بینچ بنانے کا حکم دے دیا ہے۔ آج ہی عمران خان کے صاحبزادے قاسم خان اور سلیمان خان کے لندن میں پاکستان ہائی کمیشن کی جانب سے ویزے بھی ریجیکٹ ہو گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ان کی درخواستوں میں کچھ تکنیکی خامیوں کی وجہ سے ویزے جاری نہیں کیے گئے۔ بات کریں گے، ہمارے ساتھ خیبر پختونخوا میں معاون خصوصی اطلاعات شفیع جان صاحب موجود ہیں۔
शफी जान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा कि तहरीक इंसाफ ने यौम एहतजाज से एक रोज़ कबल ही हथियार डाल दिए। शटर डाउन, पहिया जाम, स्ट्रीट मूवमेंट के लिए ना कोई क़यादत सामने दिखाई दी, ना ही जिम्मेदारी का तयन किया गया है। हाउ डू यू लुक एट थिंग्स? सबसे पहले मेयर साहब आपका शुक्रिया। जहाँ तक तहरीक इंसाफ की शटर डाउन की कॉल थी, पहिया जाम की कॉल थी, और जो मकासद उसमें हम हासिल करना चाहते थे वो हमने हासिल कर लिए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में आपने देखा होगा तमाम बड़ी मार्केट्स तमाम जिलों में बंद रही, लोग रैलीज निकालते रहे, लोग अपने जो उनका जो इज्जत उनकी जो वोट की ताकत छीनी गई थी उसके लिए सरापा एहतजाज थे, इज़हार यकजहती कर रहे थे इमरान खान साहब के साथ। तो फिर आपने सिंध में देखा होगा कि वहां पे इन्होंने 8 फरवरी से पहले हमारे 175 रहनुमाओं को 3 एमपीओ के जरिए उठाया है, जिसकी लिस्ट हमने बाकायदा तौर पे शाया भी की है, ट्विटर पे भी लगाई हुई है। और उसके साथ साथ पंजाब में अगर आप देखें तो पंजाब में ऐसा कोई विलेज कौंसल नहीं रहा जहां पे पुलिस ने रेड ना किया हो। फिर जहाँ बसंत जो जश्न बहारा का फेस्टिवल था, हमेशा बहार में ही बसंत को मनाया जाता है, वो फरवरी के आखिरी हफ्ते में होता है या मार्च के पहले हफ्ते में होता है, उसको 8 फरवरी पे मुनक्किद करना ये पंजाब हुकूमत की बौखलाहट का शिकार थे। वो ये समझते हैं कि 8 फरवरी को बसंत मना के हम तहरीक इंसाफ की जो हड़ताल की कॉल है उसको सबोताज करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तो चारों सूबों में जो चीज हम हासिल करना चाहते थे वो हमने हासिल कर लिया, और इसके लोग जो है बरक्स पूरे तो पाकिस्तान में शफी बिल्कुल ही ऑपोजिट रिपोर्ट हो रहा है पेशावर के अंदर। आप लोगों की उधर 14वां साल है आपकी हुकूमत का, मगर फिर भी अवाम ने एहतजाज में अदम दिलचस्पी जाहिर की है। कोई एट लार्ज रिपोर्टिंग उस तरह नहीं है। हम देख रहे थे इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर भी मोस्ट ऑफ द ट्रेडर्स आई फेल्ट उन लोगों ने तो आपकी स्ट्राइक की कॉल के ऊपर लबैक नहीं कहा। संडे बाजार एक बड़ा ज़बरदस्त लिटमस टेस्ट होता है, वो भी सारे खुले हुए थे सर। H9 वीकली बाजार भी खुला हुआ था, ये हम लिस्टें बना के बैठे हुए थे। लॉट ऑफ दीज प्लेसेस वर ओपन। देखिए, जहां तक पेशावर की बात है, मेयर साहिबा मैं आपको वीडियोस भेज सकता हूँ। पेशावर में तो वो जगह भी बंद रही हैं जो एतवार के दिन खुली होती हैं। यहाँ मशहूर बाजार है कारखानो मार्केट। कारखानो मार्केट किसी सूरत एतवार को बंद नहीं होता। पहली दफा तारीख में इमरान खान साहब की कॉल पे लब्बैक कहते हुए उन्होंने इज़हार यकजहती करते हुए वहां पे हड़ताल थी, वहां पे कोई दुकान नहीं खुली। जहां तक पिंडी की बात कर रही है तो मेट्रो भी बंद थी, ग्रीन बस में इनकी बंद थी। जहां तक आप बाजारों की बात कर रही है, बाजारों तक शायद कुछ चीजें ओपन हो, लेकिन बड़ी मार्केट्स पिंडी में भी और इस्लामाबाद में भी बंद रही। अच्छा, इंटरेस्टिंगली ये भी रिपोर्ट्स आ रही थी कि पेशावर में ज़बरदस्ती भी दुकानें बंद करवाई गई हैं, जिस पर काफ़ी तलखी हुई। सोशल मीडिया भी इस हवाले से भरा पड़ा है। लेकिन सुहेल अफरीदी ने पंजाब में यौम एहतजाज की क़यादत के लिए लाहौर जाने का इरादा तर्क कर दिया था। उसके बाद ये आप लोगों की क़यादत कहीं मुतहर्रिक नहीं नजर आई किसी एक जगह पर, यानी कि जब मैं मेयर साहबा सुहेल अफरीदी साहब की बड़ी वाज़ेह डायरेक्शंस थी और अचकजई साहब की ये कॉल थी, जिनको इमरान खान साहब ने ये जिम्मेदारी दी हुई है। और यहाँ खैबर पख्तूनख्वा में ये डायरेक्शन बड़ी वाज़ेह थी कि कोई जोर जबरदस्ती नहीं होगी, कहीं पे जबरदस्ती दुकान नहीं बंद करवाई जाएगी। वरना यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, यहाँ पे हमें अपने एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू ये सारी चीजें कर सकते थे, लेकिन हमने ऐसी कोई चीज नहीं की। ये सुहेल अफरीद साहब की बड़ी वाज़ेह हिदायत थी। इसके बरकस आपने देखा होगा, हमने तो अमीर मुकाम ने यहाँ पे जलसा किया, उसको भी कोई रोकथाम नहीं थी, उनके लिए स्टेज लगाया गया, ना कोई वहाँ पे हमने सिक्योरिटी के लिए उसके लिए पुलिस दी। वरना आपने देखा होगा कि जब सुहेल अफरीदी साहब लाहौर गए वहां पे क्या सिचुएशन थी। मगर आपको लगता है कि बंद मतलब बंद वाली सूरत हाल थी? कारकुनान का ये भी कहना है कि थोड़ी सी गलतफहमी ये भी हुई कि वाज़ेह तौर पर नहीं बताया गया था कि करना क्या है, इसलिए कारकुनों के जहन में शायद ये भी आया हो कि रास्ते और सब कुछ बंद करना है। देखिए, बात बड़ी वाज़ेह है मेयर साहिबा, मैंने शुरू में ये बात की कि तहरीक इंसाफ जो इस हड़ताल से जो चीजें हासिल करना चाहती थी, जो पैगाम हम देना चाहते थे, वो पैगाम हम दे चुके हैं। आज भी 90% लोगों का लीडर इमरान खान है। हर जिले में एहतजाज हुआ, हर जिले में लोगों ने अपने मैंडेट का पूछा, हर जिले में लोगों ने अपनी वोट की ताकत जो छीनी गई उससे उसके बारे में सवाल किया, रैलीज निकाली गई, पर मार्केटें बंद रही। इस्लामाबाद में भी वो ट्रैफिक का वो फ्लो नहीं रहा। तो लाहौर भी आपके सामने है, सिंध तो वैसे ही बुखलाहट का शिकार थी, बलूचिस्तान क्वेटा बंद रहा। तो जो चीजें हम बंद करना चाहते थे, जो चीजें हम अपनी हड़ताल के थ्रू जो चीजें हम कामयाब करना चाहते थे, उसमें हम कामयाब हो गए हैं। ये मरियम साहिबा तो कह रही हैं पंजाब में जीरो शटर डाउन, जीरो पहिया जाम था, इग्नोर किया आपको अवाम ने शटर डाउन पे क्लैम्प डाउन कर लिया और आपकी अय्यारी नहीं चली। 2 दिन पहले मरियम साहिबा का अपना बयान था कि संडे को तो वैसे ही सारी मार्केट्स बंद होती हैं, तो ये कैसा शटर डाउन है।
آج وہ ٹویٹ کرتی ہے کہ سب کچھ کھلا رہا, زیرو شٹر ڈاؤن تھا, یا پہلے والے بیان اس کا ٹھیک تھا یا آج کا بیان ٹھیک تھا. یہ خود کنفیوز ہے, یہ بکلاہٹ کا شکار ہے. ان کو تحریک انصاف کے نام سے عمران خان صاحب کی تصویر سے ڈر لگتا ہے. یہ کبھی ایک ٹویٹ کرتے ہیں, اسی کنٹرڈکشن میں پھر دوسرے ٹویٹ کر دیتے ہیں, کیونکہ ان کو اپنی پہلے ہوا جھوٹ جو ہے وہ یاد نہیں ہوتا. پنجاب میں جس طریقے سے فسادیت اور بربریت ہے, جس طریقے سے انہوں نے 8 فروری کو بسنت منایا, جو موسم سرما میں پہلی دفعہ میں زندگی میں بسنت دیکھ رہا ہوں, تو یہ تمام تر چیزیں اس بات کا ثبوت ہے کہ تحریک انصاف کی ہڑتال کامیاب رہی. اچھا, میں اگر آپ کو بتاؤں یہ کہ پیر کے روز اگر ایک ٹیسٹ ان دا ماؤتھ ہے جس کو رپورٹ کرنا ہو, تو وہ ایک کامیاب بسنت کے تہوار کا ہے, وہ ایک کامیاب احتجاج اور شٹر ڈاؤن کا نہیں ہے. ایسا کیوں ہے؟ سوشل میڈیا جو ہماری طاقت ہے, سوشل میڈیا کی وجہ سے یہ تحریک زندہ ہے. سوشل میڈیا کی وجہ سے ہی عمران خان صاحب کی یہ تحریک آج یہاں کڑی ہے. سوشل میڈیا کی وجہ سے ہی 8 فروری کے انتخابات ہم نے جیتے. جتنے بھی ہمارے پروٹیسٹ ہے, جتنی بھی ہماری تحریک ہے, یہ سوشل میڈیا ہی اس کو چلا رہی ہے, اور سوشل میڈیا ہی ہماری اصل شفیع طاقت جان ہے. صاحب, کیا آپ محمود خان اچکزئی کی قیادت سے بھی مطمئن ہیں؟ دیکھیں, تحریک انصاف میں عمران خان صاحب کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ فائنل ہوتا ہے. مینڈیٹ تحریک انصاف کا جو ہے فیصلوں کے لحاظ سے وہ عمران خان صاحب کے پاس ہے. عمران خان صاحب نے ہی ذمہ داری محمود خان اچکزئی صاحب کو دی ہے. عمران خان صاحب نے ہی ان کو اپوزیشن نہیں, لیڈر وہ بات تو نامزد صحیح کیا ہے, وہ آن ریکارڈ ہے سر, مگر میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کیونکہ وہ تو ایک کسی اور تقریب میں شامل تھے, اور جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا یہ سوال نہ کریں. تو اکٹھا ہونا تھا, فیصل موس کی بھی بات کی گئی تھی, مگر وہ سارا کچھ ہوتے نہیں ہم نے دیکھا. دیکھیے, اس کا بہتر جواب تو اچکزئی صاحب ہی دیں گے کہ کیوں وہ لاہور میں آسمہ جہانگیر صاحبہ کی جو ریفرنس تھا ان کی تقریب میں تھے, وہ بہتر ہی بتا پائیں گے. لیکن یعنی کہ نہیں ہونا محمود چاہیے خان تھا نا سر, جب آپ لوگ خود ایک کال دیتے ہیں تو پھر آپ کو تو اس کو موبلائز کر کے لیڈ کرنا ہے نا فرنٹ سے. آپ دوسروں کی کانفرنسز تو اٹینڈ نہیں کر سکتے اس ٹائم پہ. بالکل, ہر لیڈر کی ذمہ داری تھی کہ وہ فرنٹ سے لیڈ کرے, اپنے حلقے میں لیڈ کرے, اور تمام تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں, ایم پی ایز ہیں, یا جو عہدیدار ہیں, تمام لوگ اپنے حلقوں میں موجود رہے ہیں. اور اس چیز کو ہر یہ لیڈر کہیں کو نہ یہ کہیں بڑی آپ بات. میں اس بات کا اضطراب ہے یا غم و غصہ تھا تھوڑا ٹو بی فیئر ایز اے ورکر؟ بات بڑی واضح ہے کہ ذمہ داری اچکزئی صاحب کو عمران خان صاحب نے ہی دی ہے. میری کوئی مجال نہیں ہے کہ میں ان پہ کوئی کویشچن کروں. یہ ذمہ داری سر, میں عمران نے خان ذمہ صاحب نے داری ان کو صحیح دی دی ہے. نہیں غلط تو یہ تو پوچھا ہی نہیں, مگر لیڈ فرام دا فرنٹ کرتے نہیں دکھائی دیے نا آپ کے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لیڈران سارے. اتنی سی بات کر رہی ہوں, آپ ورکر تو ہیں, یہ گستاخی تو کر سکتے ہیں کہ اگر سیاسی رائے دے دیں. نہیں, میری ذاتی رائے اگر آپ مجھ سے پوچھ لیں جی, تو تمام لیڈرز کو اپنے حلقوں میں ہونا چاہیے تھا. تمام لیڈرز کو فرنٹ سے لیڈ کرنا چاہیے تھا. 8 فروری ہمارا ایک مائل سٹون تھا, بالکل وہ کامیاب رہا. تحریک ابھی بھی جاری ہے, اس سے پہلے بھی جاری میں نے تھی. آپ کے چند اور لیڈرز کو تو سر چھتوں پہ گڈیاں اڑاتے ہوئے بھی دیکھا, اگر آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں گے تو. وہ بہتر جواب دے ہوں گے اس کے. اگر مجھ سے آپ پولیٹیکلی ورکر ہو, تحریک انصاف کے ورکر کے ناطے پہ آپ یہ مجھ سے جاننا چاہتی ہے, تو میرا سٹانس اس بارے میں بڑا کلیئر ہے کہ ہر ورکر کو, ہر لیڈر کو اپنے حلقے میں وہ ہونا تو چاہیے کہہ تھا. چکے نا آپ, اور مگر سر ہڑتال کہیں نہ کہیں فرسٹریشن ہوتی ہے کہ ایک طرف اتنا زیادہ ڈس یونٹی ہے, لڑائی جھگڑا بھی ہے, علیمہ خانم اور ساتھ وہ جو دوسری صاحبہ ہیں, دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ لوگ پتنگے بھی اڑا رہے تھے آپ کے پیش ورکران. تو فرسٹریشن تو ہوتی ہوگی آپ لوگوں کو سر, کہ جو اپنے آپ کو فرنٹ لائن. دیکھیں, تحریک انصاف کمپلیٹلی متحد ہے. تحریک انصاف کے صفوں میں کوئی بد انتظامی نہیں ہے. تحریک انصاف عمران خان کی لیڈرشپ کے نیچے ہی متحد ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کسی اتفاق اور اتحاد سے ہم نے آگے بڑھنا ہے, کیونکہ جو تحریکی ہوتی ہیں وہ ڈسپلن سے آگے بڑھتی ہے, اور ڈسپلن سے ہی اپنے آبجیکٹیوز حاصل کیے جاتے ہیں. سر تحریک ڈسپلن سے کیا انصاف کی مراد لیڈرشپ ہے کہ چاہے جو پنجاب ہو, پتنگے اڑا سندھ ہو رہے یا تھے, یا خیبر جنہوں نے پختونخوا ہو. پیمفلیٹس نہیں بانٹے اور ویڈیو نہیں اپنے اپنے حلقوں کے اندر روٹیٹ کی, کیا کریں گے ان کے ساتھ؟ چند لسٹیں تو ہمارے پاس بھی موجود ہیں ایسی سر, یقیناً آپ کے پاس زیادہ ٹھوس والی ہوں گی. کیا کریں گے ڈسپلن کے حوالے سے؟ کہ سزا و جزا تو ہر انسٹیٹیوشن میں ہونا چاہیے. بالکل. سزا و جزا کے بغیر چیزیں آگے نہیں بڑھتی. اگر کسی نے یہاں پہ کمپین صحیح نہیں کی, یا کسی نے اس ہڑتال کو سیریس نہیں لیا, یا شرکت نہیں کی, تو اس سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے. اور ایسے لوگ ہیں؟ خیبر پختونخوا کی حد تک تو کوئی نہیں ہے. اگر باقی پنجاب اور سندھ کی بات کر رہے ہیں تو وہاں پہ ظلم و بربریت بھی کافی زیادہ ہے. اگر ایسا کوئی اپنی جو تو بہتر ہے ڈیوٹی ہے, پتنگ یا ہی جو اڑاؤ اس پھر. کی, نہیں, پتنگ اڑانا بسنت کی نہ, ہم 8 فروری جو تھا وہ میں احتجاج کا بتا رہی دن ہوں تھا. آپ کو, میں بسنت جانتی ہوں, میں نے خود دیکھا ہے, اس لیے سے آپ سے کہہ رہی ہوں یقیناً آپ کے پاس زیادہ ٹھوس ہوں گی. اور ایسے بڑے حلقے ہیں آپ کے پنجاب میں جدھر کسی نے کچھ کیا ہی نہیں, بولا ہی نہیں, پیمفلیٹ ہی نہیں بانٹے, آگاہی مہم ہی نہیں شروع کی, ڈور ٹو ڈور گئے ہی نہیں.
देखिए, पंजाब की जहाँ तक बात है तो पंजाब की लीडरशिप को बेहतर पता होगा। खैबर पख्तूनख्वा की हद तक मैं आपको बताता चलूँ मेयर साहिबा, तमाम एमपीएस, तमाम एमएनएज़, ओहदेदारान, सेनेटर्स अपने हलकों में मौजूद थे, रैलीज़ आप को लोगों की हेड कर रहे पॉलिटिकल थे। कमिटीज में बहस होती है कि अब वक्त आ गया नेम और शेम करने का? देखिए, पॉलिटिकल कमेटी में तो सारी चीज़ें डिस्कस होती है। पॉलिटिकल कमेटी में तो आगे का लाएमल भी डिस्कस होता है। और चीज़ें भी काफ़ी सारी इस तरह डिस्कस तो होती क्योंकि है। आपके अहदाफ नहीं हासिल होते दिखाई देते ना शफीजा साहब। अब दूसरी तरफ आप देख रहे हैं तोशाखाना फौजदारी केस, साइफर केस, अलकादिर ट्रस्ट केस, तोशाखाना केस, आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इमरान खान और उनकी अहलिया से मुतल्लिक 13 दरख्वास्तों की समाअत हुई है और साथ इमरान खान से मुलाकात के हवाले से भी दरख्वास्त जो है वो निपटा दी गई है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है केस गैर मौसर हो चुका है, जिसकी पैरवी लतीफ़ खोसा साहब कर रहे थे। देखिए, चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं मेयर साहिबा। हम ये तय कर चुके हैं अपने ज़हनों में कि मज़हमत से ही मफ़ाहमत का रास्ता जाएगा और मज़हमत ही रा सड़कों पे होगी। आप देख लें कि हमने कौन-सा रास्ता नहीं छोड़ा। हम अदालत भी गए, हमने दरख़्वास्तें भी दी। 22 दरख़्वास्तें इस वक़्त हमारी हाई कोर्ट इस्लामाबाद में मौजूद हैं, 16 दरख़्वास्तें हमारी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। डॉक्टर की रिसाई के लिए हमने 2 दरख़्वास्तें दी, वो भी नहीं सुनी जा रही। तो तमाम रास्ते जो आईनी और कानूनी रास्ते हैं, हमने ख़तूत भी लिखे, हमने फ़ोन कॉल्स भी किए चीफ़ जस्टिस को, हमने कोई रास्ता नहीं और छोड़ा। सर सिर्फ़ एक ही इसी रास्ता दौरान हमारे पास सुप्रीम कोर्ट बचता ने है। इमरान खान की साइफर केस में बरियत के हवाले से भी एक 3 रुकनी बेंच बनाने का हुक्म दे दिया। आप लोग मुतमईन हैं? देखिए, अब हम तो पेश होंगे उस बेंच के सामने। हम कानूनी और आईनी लोग हैं, कानूनी और आईनी रास्ते को ही इख्तियार करेंगे। हम चाहते हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई जो है वो अदालतों से हो, कानूनी और आईनी रास्तों से हो। लेकिन मुझे लगता है कि हमें सड़कों पे आना पड़ेगा, मज़म्मत ही होगी, क्योंकि जब इन पे प्रेशर पड़ता है, तो फिर ये जेल के दरवाज़े भी खुद खोल देते हैं। फिर ये हर बात मानने को भी तैयार हो जाते हैं। और सड़कों पे आने से मुराद क्या है आपकी सर? कंटेनर हम तैयार कर चुके हैं। कंटेनर इस वक़्त कल तैयार हो गया है और हम किसी भी वक़्त उस कंटेनर पे चढ़ सकते हैं। किधर है वो कंटेनर सर अभी? कल पेशावर में कंटेनर तैयार हो गया है और सीएम सोहेल अफरीदी साहब ने उसका इंस्पेक्शन भी की है। उसकी वीडियो पूरी सोशल मीडिया पे चल रही जी है। जी। देखिए, स्ट्रीट मूवमेंट आपने देखी होगी, जिस तरीके से सोहेल अफरीदी साहब उसको लीड कर रहे हैं, जो एक बहुत बड़ी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रही है। और सोहेल अफरीदी साहब से ही तमाम तहरीक इंसाफ की और पाकिस्तान की उम्मीद है। सोहेल वो अफरीदी मुझे नहीं साहब नजर ही आया 8 फरवरी को इंशाल्लाह। कहीं सर। नहीं, सोहेल अफरीदी साहब तो देखें, उसने तमाम तर जो ज़िम्मेदारियाँ थी वो पार्लियामेंटेरियंस को दी थी और तमाम चीज़ें वो फिर सर मॉनिटर कर लीड रहे थे। करना उनका है। जो एक एक आपका लीडर जो है वो एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करने चला जाता है, दूसरा दूसरों को दे देता है काम करने को। कौन लीड करेगा सर? इस सोहेल अफरीदी साहब तो कल रिंग रोड भी गए हैं, उसके बाद हयाताबाद भी गए हैं, उसके बाद कंटेनर की इंस्पेक्शन भी की है, तो वो तो ग्राउंड पे ही थे, उस चीज़ों को लीड भी कर रहे थे। उधर और तक ही कंटेनर महदूद के था सर इंस्पेक्शन उनका एहतजाज। मगर अब आप गोइंग फॉरवर्ड सड़कों के रुख की बात कर रहे हैं, इसके अंदर आप तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की छतरी तले ही काम करेंगे ये सारा कुछ, या ये ऑर्गेनिकली आप लोग खुद लीड करेंगे? देखिए, बिल्कुल ज़िम्मेदारी अचकज़ई साहब के पास है। अचकज़ई साहब ही कॉल देंगे। अगर वो मज़ाहमत की तरफ जाते हैं तो तहरीक-ए-इंसाफ उनके साथ खड़ी होगी। अगर वो मुज़ाकरात की तरफ जाते हैं तो प्रिंसिपली कुछ चीज़ें उनके साथ एग्री हम कर चुके हैं। उसी की बात अगर हुकूमत करेगी तो हम उनके साथ बैठने को भी तैयार हैं। ज़िम्मेदारी उनके पास है। तहरीक-ए-इंसाफ उनके साथ मशावरत भी करती है। हम प्रिंसिपली चीज़ों पे एग्री भी हो चुके हैं। उनका हाँ। मकसद भी इमरान खान साहब की रिहाई है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की भी और सोहेल अफरीदी साहब। और लास्ट चीज सर, ये सड़कों का रुख और कंटेनर पे चढ़ना ये अब दिनों की बात है? देखिए, इसका फैसला तो पार्टी की पॉलिटिकल कमेटी करेगी। इसका फैसला पार्टी की लीडरशिप करेगी। इमरान खान साहब से मुलाकात होगी तो उनकी जो हिदायत होगी उसकी रोशनी में किया जाएगा। उनके सामने भी तजवीज़ रखी जाएगी, उनसे भी उनका भी मशवरा इसमें शामिल होगा। और इमरान खान साहब जैसे कहेंगे, वो कहें इस्लामाबाद आए तो हम इस्लामाबाद जाएँगे, वो कहेंगे खैबर पख्तूनख्वा की सरहदें बंद करें, हम वो करेंगे, वो कहें फैज़ाबाद पे बैठ जाएँ, 26 नंबर पे बैठ जाएँ या पिंडी चले जाएँ, हम उनके हर हुक्म के ताबे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे मुआवने खसूसी इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान साहब। थोड़ा सा वक्फा लेंगे, we're gonna be right back। 2 हफ्ते कबल आलमी रेटिंग एजेंसी फिच की तरफ से पाकिस्तान के तवील मुद्दती कर्जों की दर्जाबंदी को RR4 करार देने के बाद आज एक और आलमी रेटिंग एजेंसी मूडीज ने पाकिस्तानी बैंकों की आउटलुक को मुस्बत से मुस्तहकम में तब्दील कर दिया है। मूडीज ने यह नोट किया है कि बैंकों के लिए कारोबारी माहौल में बेहतरी का अमल जारी है, लेकिन यह बेहतरी बतदरीज हो रही है। इस अमल को मुल्क के आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होते हुए मुआशी और मालियाती मंजरनामे
और मुस्तहकम होती बैरूनी पोजीशन से मदद मिल रही है। ताहम आइंदा 12 से 18 माह के दौरान बैंकों की माली कारकर्दगी मुस्तहकम रहेगी, क्योंकि इन्हें असासों की क्वालिटी और मुनाफा बख्श होने के हवाले से मुसलसल चैलेंजेस का सामना रहेगा। मूडीज ने यह भी कहा है कि बैंकिंग सेक्टर का आउटलुक हुकूमत पाकिस्तान की दर्जाबंदी यानी कि CAA1 स्टेबल से मेल खाता है, क्योंकि बैंकों के पास हुकूमती सिक्योरिटीज कर्जों के बड़े ज़खायर मौजूद हैं जो बैंकों के मजमूई असासों का तकरीबन निस्फ बनते हैं। अलबत्ता पाकिस्तान के तवील मुद्दती कर्जों की अदायगी की सलाहियत अब भी गैर यकीनी है, जिसकी वजह से मुल्क की ताहाल कमजोर मालियाती पोजीशन, बुलंद लिक्विडिटी की जरूरत और बैरूनी खतरात हैं। मूडीज ने साल 2026 के लिए पाकिस्तान की हकीकी GDP शरह नमू तकरीबन 3.5% रहने की पेशनगोई की है, कि जो कि 2025 में 3.1% थी। नाज़रीन, आलमी एजेंसी के मुताबिक इस नमू को जारी इस्लाहात से मदद मिल रही है, जो सरमायाकारों के एतमाद, उनके ट्रस्ट को बेहतर बना रही है और बतदरीज मुआशी सरगर्मियों को तकवीयत दे रही है। मूडीज के मुताबिक हेडलाइन महंगाई की शरह, कि जो 2024 के दौरान 23% थी, 2025 में गिरकर 4.5% पर आ गई और साल 2026 में दोबारा बढ़कर तकरीबन 7.5% तक पहुंच जाएगी, जिसकी एक वजह बेस इफेक्ट भी है। एजेंसी ने यह नोट किया है कि बेहतर होते हुए मुआशी मंजरनामे और कम होती महंगाई ने मॉनेटरी पॉलिसी में नरमी लाने में मदद दी है। मूडीज ने तवक्को जाहिर की है कि बैंक अपने शेयर होल्डर्स को मुनाफे की अदायगी की बुलंद शरह बरकरार रखेंगे, जबकि बैंकों का बचा हुआ मुनाफा शरह सूद में कटौती के बायस मार्जिन में मामूली कमी के बावजूद बैलेंस शीट की तरक्की देगा और सरमाए के तनासब को बरकरार रखने के लिए काफी होगा। मूडीज की आउटलुक रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में बुलंद शरह सूद और क्रेडिट रिस्क का दबाव बदस्तूर बरकरार है, जबकि हुकूमती माली मुश्किलात बैंकिंग सेक्टर के लिए एक बड़ा चैलेंज होगी। नाज़रीन, अगर चैलेंजेस की बात की जाए तो पाकिस्तान के बैरूनी कर्ज के हवाले से तवील अरसे से बयान किए जाने वाला रोल ओवर रिस्क अब भी हकीकत का रूप धार रहा है। सहाफ़ी अली खिजर के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से पाकिस्तान के साथ रियासती बैंक के पास मौजूद 2 अरब अमरीकी डॉलर की जमा शुदा रकम की वापसी हालिया हफ्तों में वाजिबुल अदा थी, जिस पर इब्तदाई तौर पर मामूल के रोल ओवर में शुबहात पैदा हुए। UAE ने 1 माह के लिए 6.5% सूद पर वक्ती मोहलत दी है, जबकि तवील मुद्दत के लिए बातचीत जारी है। ताहम ये मुख्तसर रिलीफ इस बात को उजागर कर रहा है कि सूरत हाल कितनी नाजुक है। अली खिजर बता रहे हैं कि पाकिस्तान के बैरूनी कर्जे का प्रोफाइल ज्यादातर कलील मुद्दती है और जोग्राफियाई सियासी खतरात के सामने इंतहाई हसास है, क्योंकि इसका एक बड़ा हिस्सा लाचंग दोस्त ममालिक जैसे UAE, सऊदी अरब और चीन से आता है। जोग्राफियाई सियासी अवामिल मुमकिना तौर पर UAE की जानिब से तवील मुद्दत की तोसी में रुकावट बन सकते हैं, जो शायद खित्ते की मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक हो। अगरचे सऊदी अरब या दीगर मुतबादिल ज़राए के जरिए इस मसले को हल किया जा सकता है, ताहम ये वाक़यात हुकूमत के दावों के बरक्स हैं कि इस्तेहकाम से तरक्की की तरफ मुंतकली हो रही है, बल्कि कमजोरियों को बेनकाब कर रहे हैं। आज ही वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का यह कहना है कि पाकिस्तान का कर्जा GDP के 74% से कम होकर 70% पर आ गया है और इसके लिए हुकूमती कर्जों की मुद्दत बढ़ाकर अदायगी का दबाव कम किया गया है। अब एक जानिब वजीर खजाना का दावा है तो दूसरी तरफ साबिक वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल का यह मानना है कि पाकिस्तानी मुईशत मसाइल में फंस चुकी है और जब तक सियासी ढांचा दुरुस्त नहीं होगा ये मसाइल बरकरार रहेंगे। नाज़रीन, मुल्क की मुईशत मुस्तहकम है, मुआशी तरक्की का ख्वाब जल्द शर्मिंदा ताबीर होने के चांसेस बहरहाल नहीं दिखाई दे रहे, क्योंकि मसाइल का अदराक तो है लेकिन उन्हें हल करने में अभी भी बहुत ज़्यादा वक्त भी दरकार है और सख्त तरीन फैसलों की ज़रूरत है। आज के लिए इतना ही। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।